बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। हस्बे रिवायत सबसे पहले आपसे एक गुजारिश कि अगर जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और दोस्तों तक भी इसे शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ जो हैं वो पहुँच सकें। नाज़रीन, आज का जो गवर्नमेंट बनी है इलेक्शन के बाद जो हुकूमती सेटअप आया है उसके अंदर जो मेजर रोल प्ले कर रही हैं वो दो पार्टियां कर रही हैं। मैं पहले भी किसी वीलॉग में कह चुका हूँ, एक मुस्लिम लीग नून, ज़ाहिर है कि वो तो गवर्नमेंट के अंदर है, और दूसरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अच्छा, इसके अलावा जितनी पार्टियाँ वो बिल्कुल हुकूमती इत्तेहादी हैं, लेकिन उनका हुकूमत साजी के अंदर अगर आप ऐसा कहें कि किरदार वो इस हिसाब से इतना नहीं है कि वो सब अगर अलहदा भी हो जाए तो हुकूमत के ऊपर हुकूमत को अददी अक्सरियत तब भी हासिल रहेगी जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसका साथ दे रही है। और यही पोजीशन अगर जिस तरह आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले तहरीक इंसाफ को भी कहा था, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास की पोजीशन है, लेकिन वो ज़ाहिर है कि वो अभी तक पूरी तरीके से गवर्नमेंट के साथ है। और अभी तक क्या, अभी तो शुरू हुआ है, लेकिन कुछ दोस्तों ने जो मैं समझता हूँ कि वो दोस्तनुमा दुश्मन है, यानी दोस्तों के बेस में आप उन्हें दुश्मन कह सकते हैं, वो कोई हुकूमत के दोस्त या सज्जन जिसे कहते हैं वो नहीं है। उन्होंने क्या किया है कि गुज़श्ता दिनों अरसा के चेयरमैन की जो पोस्टिंग हुई थी, अपॉइंटमेंट हुई थी, प्राइम मिनिस्टर ने की थी, तो उसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एतराज़ किया था कि जनाब ये एक रूटीन जो है ना, रोटेशन है इसकी जो सारे सूबों को के तहत होती है, तो वो फिर प्राइम मिनिस्टर ने वो वापस पोस्टिंग लेके और फिर वो दोबारा जो असूल तय हुए थे उसके ऊपर किया था, तो उसे लेके भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर काफ़ी से ज़्यादा जो है ना वो कीचड़ उछाला था कि जनाब ये ब्लैकमेलिंग हो रही है। अच्छा, अब क्या हुआ है कि फिर दोबारा जो है ना, अभी महीना नहीं हुआ गवर्नमेंट को, बमुश्किल मकसद महीना सवा हुआ गवर्नमेंट को बने, तो फिर दोबारा जो है ये दोस्तों दुश्मन है ना, ये मकसद गवर्नमेंट को पट्टियाँ पढ़ानी उन्होंने शुरू कर दी हैं कि जनाब वो हो, ये आप ये देखें कि पीपल्स पार्टी जो है ना वो गवर्नमेंट में शामिल नहीं है, शामिल भी है लेकिन वो कोई जिम्मेदारी उठाने को तैयार नहीं है। जो मुआशी मुश्किलात हैं सारी की सारी वो जिम्मेदारी नवाज़ लीग के ऊपर देना चाहती है, इस तरह नवाज़ लीग के खाते में बदनामी आएगी वगैरह वगैरह वगैरह। अच्छा, इसके बदले में आप ये देखें कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बयान दिया है कि मौजूदा हुकूमत को अगर वक़्त दिया जाए तो इंशाअल्लाह मुआशी मुश्किलात से हम निकल सकते हैं। कमरुज़्ज़मा कायरा ने भी बयान दिया है कि मुआशी मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हुकूमत का साथ देना चाहिए और हुकूमत की राह में हर्डल्स कायम नहीं करनी चाहिए। अब एक तरफ ये जज्बा नज़र आ रहा है और एक दूसरी तरफ जो है ना वो दोस्तनुमा, जिस तरह मैंने कहा, दुश्मन है, वो हुकूमतों को पट्टियाँ पढ़ा रहे हैं कि जनाब ये जो है ना ब्लैकमेल कर रही हैं, ये अपने ऊपर जिम्मेदारी नहीं लेना चाह रही। अच्छा, जिम्मेदारी नहीं लेना चाह रही, इन दी एंड क्या होगा? अगर फ़र्ज़ करें कि गवर्नमेंट क्या ले सकती है, वो कह सकती है कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अलहदा होने के बाद अददी अक्सरियत गवर्नमेंट के पास नहीं रहती। लेकिन अभी भी मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान जो गवर्नमेंट है उसके पास जिस तरह वो शुरू उसने किया है इनिशियल स्टेज के ऊपर ही, इंशाअल्लाह उसको कामयाबियाँ मिल रही हैं। मैं पहले भी एक वीलॉग में कह चुका हूँ कि पहली किस्त 1 अरब 10 करोड़ की IMF से मिल गई। उसके बाद अल्लाह आपका भला करे ब्लूमबर्ग और वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान की कहा कि नेक्स्ट ईयर जो इकानमी है वो दुगना हजम उसका हो जाएगा, तरक्की करेगी। महंगाई जो है, इन्फ्लेशन रेट जो है वो 40% जहाँ +40 जो हुआ करता था वो 20.7 पे आ गया है। और नेक्स्ट ईयर उन्होंने कहा जी मज़ीद 11% जो है महंगाई का रेट कम हो जाएगा। ये सारे इशारे जो हैं ये इस बात की तरफ इशारा है कि आने वाले दिन जो है पाकिस्तान अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए अच्छे दिनों की उम्मीद है। बहुत ज़्यादा मुझे ठीक है रिलीफ ना मिले इसलिए कि आप मजबूरियाँ भी तो देखें ना, कि वो थोड़ी सी पेट्रोल की कीमत बढ़ गई, शोर मचा देते हैं, थोड़ी सी अगर गैस की कीमत बढ़ गई, पेट्रोल, ये बिल्कुल अवाम के इस बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। अवाम जो है ज़ाहिर है कि पहले ही 2 वक्त की रोटी के असूल के लिए जो है वो बड़ा मुश्किल उनके लिए हो गया हुआ है, और फिर गर्मी का मौसम शुरू हो गया है तो बिजली के जो रेट हैं, बिजली के बिल ही उन्हें जो है ना उन बेचारों को मार देंगे। लेकिन गवर्नमेंट की मजबूरियाँ भी तो आप देखें ना कि IMF के साथ अगर उसने करने हैं मुज़ाकरात और नेक्स्ट पैकेज लेना है तो उसके लिए उसकी शराइत के ऊपर अमल करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें पाकिस्तान को जो डिफ़ॉल्ट होने की तरफ जाना है उससे बचाने के लिए भी ज़रूरी है। और नेक्स्ट आगे जो होने जा रहा है
اس خطے کے اندر بھی اور پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے بھی اس کو بھی سیو کرنے کے لیے یہ ضروری ہے، مجبوری سمجھ لیں آپ گورنمنٹ کی، ٹھیک ہے۔ اچھا، عوام کو ریلیف کی صورت کے اندر بجلی کے بلوں کے اندر تو ایک چیز دیکھیں کہ آپ سولر پینل کی طرف جو ہے نا گورنمنٹ نے توجہ دی ہے، دوسری طرف پنجاب کے اندر مریم نواز نے ایک بڑا پازیٹیو جو ایک سٹیپ اٹھایا کہ بچوں کو سرکاری اسکول کے جتنے بچے ہیں انہیں ڈبے کا دودھ جو ہے وہ فری ملے گا، یہ ایک بڑی اچھی بچوں کے صحت کے لیے ہے۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپ جو ہے نا گورنمنٹ اپنی طرف سے کر رہی ہے، لیکن جو سو کالڈ دانشور ہیں نا، انٹلیکچوئل جو ہیں، وہ جو پٹیاں پڑھا رہے ہیں نا کہ جناب یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اتحادی ہو گیا، پیپلز پارٹی یوں ہو گئی، خاص طور کے اوپر جو سینٹرل پنجاب کا ہمارا جو میڈیا ہے نا، تو سر اس طرف ذرا کم توجہ دیں، اس لیے کہ یہ جتنے انٹلیکچوئلز ہیں یہ کوئی پرو پی ٹی آئی نہیں ہیں، یہ پرو نواز لیگ ہیں، کہ جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو ہیں نا وہ بن کے وہ اتحادیوں کے اندر جسے کہتے ہیں نا غلط فہمیاں اور جو ہے وہ ڈال رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں انہیں نہیں ہونا چاہیے اور گورنمنٹ کو سموتھ طریقے سے ایک آگے چلنا چاہیے، اور اس وقت تک پیپلز پارٹی کا کوئی اشارہ ایسا نہیں ہے۔ پکی بات آپ کو بتاؤں کہ جس طرح میں نے کہا نا، بلاول صاحب نے کہا کہ جناب اگر حکومت کو ٹائم دیا جائے تو وہ معاشی جو مسائل ہیں وہ ادب جو ہے وہ حاصل کر لے گی اور مسائل حل کر لے گی۔ قمرالزمان قاہرہ صاحب نے اسی حوالے سے بیان دیا۔ اچھا، سیکنڈلی آصف علی زرداری کا یہ ریکارڈ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں نہیں 5 سال پورے کریں تو بہتر ہے، یہ جمہوریت کے حق میں اور جمہوریت کی مضبوطی کے حق میں یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ گورنمنٹ اور اسمبلیاں جو ہے نا وہ 5 سال جو ہے وہ پورے کریں۔ تو یہ جتنے اقدامات ہیں، ٹھیک ہے، اور جس قدر ہولناک مسائل ہیں، تو اس حوالے سے اگر کوئی فریق اتحادی یا کوئی پارٹنر جو ہے گورنمنٹ کا اگر وہ ابھی نبی کرتا بھی ہے یا تھوڑا سا لیفٹ رائٹ ہوتا بھی ہے، تو اس کے اوپر بجائے یہ کہ آپ تبرے بھیج کے اسے مزید متنفر کریں اور مزید گورنمنٹ کے اندر جو اتحادی ہیں ان کے اندر دراڑے ڈالیں، تو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ جو اتحادی گورنمنٹ ہے اس کو چلنے دیں آپ۔ اگر تھوڑا بہت کوئی بھی ہے بھی اور تو اس کے اندر غلط فہمیاں نہ ڈالیں، بلکہ اس کے اندر جسے کہتے ہیں نا جلتی کے اوپر تیل نہ ڈالیں بلکہ جلتی کے اوپر پانی ڈالیں، تاکہ گورنمنٹ کو ایک دفعہ سموتھ چلنے دیں۔ اسے 6 ماہ کا کم از کم ریلیف ٹائم گریس پیریڈ دیں۔ میں یہ نہیں ہے کہ نواز لیگ کے حق میں ہوں یا کسی کے خلاف ہوں، بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ 2018 کے اندر بھی آپ کو زیادہ یاد ہے ڈی جی ایس پی آر جنرل غفور صاحب نے کیا کہا تھا کہ 6 ماہ تک سب میڈیا اوکے کی رپورٹ دے۔ کیوں کہا تھا؟ اس لیے کہ اس وقت پورے کے پورے ادارے جو تھے وہ اور حکومت ایک پیج پہ تھی، اور اس طریقے سے ایک پیج پہ تھی کہ لوگ کہتے تھے ایک پیج پہ نہیں بلکہ ایک لائن کے اوپر ہے۔ تو آج اگر اس گورنمنٹ کو آپ ڈے 1 سے اس کے اوپر تبرے بھیجنے شروع کر دیں گے اور جناب اس طرح کی باتیں کریں گے کہ وہ ہو اتحادی لے گئے کھا گئے انہیں وہ نواز لیگ کو بدنام کر رہے ہیں، تو سر یہ چیزیں حکومت کے چلنے کی نہیں ہے، اور نہ یہ چیزیں جو ہے نا حکومت کا کوئی دوست کہہ سکتا ہے۔ اس لیے کہ اس سے گورنمنٹ جو ہے کمزور ہوگی، اس کی مسائل حل کرنے کی جو قوت ہے وہ کم ہوگی، اور اس سے ظاہر ہے کہ اگر گورنمنٹ کمزور ہوگی تو عوام کے مسائل وہ کس طریقے سے حل کر پائیں گے۔ تو کم از کم کچھ عرصے کے لیے اس گورنمنٹ کو گریس پیریڈ دیں، تاکہ ابھی تو 1 ماہ بھی نہیں ہوا نا، آپ نے پہلے سے ہی مقصد شروع کر دیا۔ ظاہر ہے کہ جو حزب اختلاف اپوزیشن ہے، تحریک انصاف ہے، وہ تو کرے گی، اس کا جو بس چلتا ہے وہ تو کرے گی، لیکن جو اپنے ہیں، جو دوست ہیں، کم از کم وہ اس طرف جو ہے نا وہ صدائیں بلند نہ کریں، اور جو آپس کے اتحادی ہیں ان کے اندر دراڑے نہ ڈالیں۔ اتحادی اگر آج خود کو دراڑ ڈالتا ہے وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن اوپر سے جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں محلے والے وہ یہ چیزیں نہ کریں۔ تو اس گورنمنٹ کو کم از کم چلنے دیں، اور تاکہ دیکھیں کہ رزلٹ کیا آ رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر اس کے اللہ معاف کرے رزلٹ نہیں دیا، کارکردگی نہیں دکھائی، تو خود یہ گورنمنٹ جو ہے نا یہ زیادہ عرصے سٹے نہیں کر پائے گی، لیکن اگر یہ کچھ کر پاتی ہے، کچھ بہتر کر دیتی ہے عوام کے لیے، تو پھر اس کا حق ہے کہ یہ رہے اور عوام جو ہے نا اسے موقع دیں، اور دوسرے جو انٹلیکچوئلز ہیں وہ بھی اسے موقع دیں، اور کچھ تھوڑے عرصے کے لیے کچھ اچھے کی رپورٹ دیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔